सारी ओपोजिशन जमातें इकट्ठी हो जाएं, फिर भी आईन और कानून की अमलदारी पर समझौता नहीं होगा। वजीर आजम का एहतसाब में तेजी लाने की अज़्म का इजहार। बाबर आवाम से मुलाकात में कहा, एहतसाब मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा, इदारों के खिलाफ साजिश कामयाब नहीं होगी। इमरान खान ने हुकूमती तर्जुमानों के साथ मुशावरती इजलास में कहा, अदलिया आज़ाद और खुद मुख्तार है, उसे मुबैना वीडियो का नोटिस लेना चाहिए। असीर अराकीन के प्रोडक्शन ऑर्डर्स रोकने के लिए स्पीकर का अनोखा फैसला। कायमा कमेटी के अजलास सिर्फ कौमी असम्बली सेशन के दौरान बुलाने की हिदायत। एलामी के मुताबिक फैसला कफायत चारी मुहिम के तहत किया। जराए के मुताबिक वजीर आजम ने कायमा कमेटी अजलासों के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना करने की हिदायत की थी। ओपोजिशन चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद आज जमा कराएगी। ओपोजिशन जमातों का अहम इजलास आज दिन 11:30 बजे होगा। तहरीके अदम एतमाद से मुतालिक हिकमत अमली मुरतब होगी। हुकूमत मुखालिफ तहरीक 25 जुलाई को शुरू होने का इम्कान। असफंद यार वली का कहना है, फजलुर रहमान और आफ्ताब शेरपाओ खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक का हिस्सा होंगे। शहबाज शरीफ पंजाब, बिलावल भुट्टो सिंध में तहरीक चलाएंगे। महमूद अचकजई और हासिल बजिंजो बलोचिस्तान में तहरीक के रूह रवा होंगे। फाइनल राउंड इस्लामाबाद में होगा। आवाम को बचाने के लिए हुकूमत को घर भिजवाना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, आवाम के पैसे पर किसी कठपुतली का हक नहीं। इमरान खान की नालायकी की वजह से ताजिर और तनख्वाहदार ही नहीं, सेलेक्टर्स भी परेशान हैं। लोग पहले ही साल इसके जाने की दुआ कर रहे हैं। लाडले की ऑफशोर कंपनी हलाल, नवाज शरीफ की हराम है। पिशावर की नामुकम्मल मेट्रो हलाल, लाहौर की मुकम्मल मेट्रो हराम है। लोअर दीर में जलसे से खता। इमरान खान की हुकूमत जा रही है। साबिक सदर आसिफ जरदारी की पेशगोई, कहा हुकूमत के खात्मे में 3 से 4 माह लगेंगे। हुकूमत जिद्दोजहद से जाएगी, ऑपोजिशन जिद्दोजहद कर रही है। इंशाल्लाह अगली हुकूमत सिविलियन होगी। मुस्तकबिल बिलावल और मरियम का है। नवाज शरीफ की सेहत खराब है, उन्हें कम अज कम घर पर नजरबंद किया जाए। जाली हुकूमत ने नवाज शरीफ के घर के खाने पर भी पाबंदी लगा दी। मरियम नवाज का कहना है, स्टाफ खाना लेकर कई घंटे जेल के बाहर खड़ा रहा, इंतजामिया ने खाना लेने से इनकार कर दिया। खदशा है जालिम हुक्मरान मियां साहब के खाने में कुछ मिला ना दें। उधर शहबाज गिल कहते हैं, नवाज शरीफ कैदी हैं और हुकूमत की जिम्मेदारी है, घर के खाने पर तशवीश है, जेल मैनुअल के मुताबिक रहना पड़ेगा। ये थ्रोन की जंग है, ये तख्त की जंग, और तख्त जो है वो मरियम बीबी उस पे बैठना चाहती हैं और मियां शहबाज शरीफ हमजा साहब को बिठा। मुहतरमा बेगम सफदर अवान साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो अलग बात है कि उससे अगले दिन ही मुअज्जज जज साहब ने उनके मुंह पे एक ऐसा तमाचा रसीद किया कि उनकी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की हालत वही हो गई कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो भी प्लास्टिक का और मरा हुआ। वो तो घर चली गई हुई है, बाप को भी उन्होंने बड़े घर में भेजा है, और जो भी तारीख लिखेगा वो लिखेगा कि नून लीग की तबाही में सारा कुछ मरियम नवाज की दानिशमंदी और लीडरशिप की भूख का हिस्सा था। नून लीग में तख्त की जंग जारी है। मरियम नवाज खुद बैठना चाहती हैं, शहबाज शरीफ हमजा को बिठाना चाहते हैं। शमसान बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फैजुल हसन चौहान बोले कि मरियम नवाज के वालिद रिजेक्टेड, डिफेक्टेड, निगलेक्टेड और कन्विक्टेड हैं। शेख रशीद ने कहा कि तारीख याद रखेगी कि बाप को डबोने में बेटी का सबसे बड़ा हाथ है। फिर दोस्त आशिक अवान ने कहा कि जज का बयान आने के बाद अब्बू बचाओ मुहिम फ्लॉप हो चुकी। डेडलाइन खत्म, 3 साल इंतजार किया, सब्र का मुजाहिरा किया, जल्द इस्लामाबाद और लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी, सियासत और दूसरे अहम मामलों पर बात होगी, मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतजार करें। मारवी मेमन का ट्वीट। हुकूमत का आइंदा 3 साल में $1 अरब के स्कूक बॉन्ड्स जारी करने का फैसला। आज IMF से $1 अरब मिलने के बाद बॉन्ड्स के इजरा की राह हमवार हो जाएगी।
مختلف ذرائع سے 7 ارب ڈالر مزید ملنے پر بانڈز کی رقم کو بڑھا کر 3 ارب ڈالر کر دیا جائے گا۔ بانڈز یورپ میں جاری کیا جائیں گے۔ ملنے والی رقم بیرونی قرضے کی ادائیگی کے لیے استعمال ہوگی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک پاکستان کو 5 سال کے دوران 10 ارب ڈالر قرضہ دے گا۔ بینک کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق قرض مختلف پروگرامز اور منصوبوں کے لیے دیا جائے گا۔ فیصل آباد میں تاجروں کے چیئرمین ایف بی آر سے مذاکرات کامیاب۔ انجمن تاجران سپریم کونسل کا ہڑتال ختم کرنے کا اعلان۔ ادھر ٹرانسپورٹرز بھی حکومت کے خلاف میدان میں آ گئے۔ کراچی ٹرانسپورٹ اتحاد کا 10 جولائی کو ہڑتال کا اعلان۔ کراچی سے چلنے والی انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بھی بند رہے گی۔ گورنر ہاؤس کا گھیراؤ کیا جائے گا۔ اسلام آباد کے تھانہ بہارہ کہو میں 5 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی، بچی کی حالت خراب، پولی کلینک اسپتال، 20 سے زائد مشتبہ افراد زیر حراست۔ کراچی کے صرافہ بازار کارخانے میں نقب زنی کی ایک اور واردات۔ چور 45 لاکھ روپے مالک کا سونا لے کر فرار۔ واردات پر جیولرز ایسوسی ایشن کا گہری تشویش کا اظہار۔ لاہور کے نجی اسپتال میں انتقال کر جانے والے نور حسن کو صادق آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ آپ کے ہاتھ میں امانت ہے۔ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کا آج 52واں یوم وفات۔ فاطمہ جناح نے اپنے عظیم بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کے شانہ بشانہ جد و جہد پاکستان میں بھرپور حصہ لیا۔ قیام پاکستان کے بعد بھی خواتین کو ایک پلیٹ فارم متحد کرنے اور ملک کی ترقی کے لیے دن رات ایک کر دیے۔ اور پاکستانی شوبز کے جگمگاتے ستاروں یاسر حسین اور اقرا عزیز نے منگنی کر لی۔ یاسر نے ایوارڈ شو کے دوران اقرا کو انگوٹھی پہنائی۔ یاسر حسین کے جذبات پر قابو نہ رکھنے کے باعث سوشل میڈیا پر شور مچ گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 92 نیوز اور میں ہوں محمد احمد رانا۔ میں ہوں ثنا طاہر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو خبر دیں گے۔ اسیر ارکان قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹی اجلاس کے لیے پروڈکشن آرڈر روکنے کے لیے انوکھا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ سپیکر اسد قیصر نے قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں صرف قومی اسمبلی سیشن کے دوران بلانے کی ہدایت کر دی۔ آج ہونے والی قائمہ کمیٹیوں کے تمام اجلاس بھی منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے قائمہ کمیٹی اجلاسوں کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری نہ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ اہم خبر جس سے آپ کو آگاہ کریں، فیصلہ کفایت شاری مہم کے تحت کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے قائمہ کمیٹی اجلاسوں کے لیے پروڈکشن آرڈرز جاری نہ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ اسیر اراکین قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹی اجلاس کے لیے پروڈکشن آرڈرز روکنے کے لیے انوکھا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ عدلیہ آزاد اور خود مختار ہے، اسے ہی مبینہ ویڈیو کا نوٹس لینا چاہیے۔ اداروں کو متنازع بنانے کی کوششوں کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ عمران خان نے نواز شریف اور آصف زرداری کو کوئی رعایت نہ دینے کا اعلان بھی کر دیا۔ بابر عوان سے ملاقات میں کہا کہ احتساب منطقی انجام تک پہنچے گا، اداروں کے خلاف سازش کامیاب نہیں ہوگی۔
مجھے کوئی بلیک میل کرنے کی کوشش کرے نا کہ میری گورنمنٹ چل رہی ہے، یہ تو بڑی چھوٹی چیز ہے گورنمنٹ جانے کی، میری جان بھی چلی جائے نا، میں نے ان چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑنا، یہ میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے۔ نواز شریف اور آصف زرداری کے گرد گھیرا مزید تنگ، وزیر اعظم نے کہا دونوں کو کوئی رعایت نہیں ملے گی۔